अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एस टी एन के ऊपर। आप जहां पे एक तरफ DHA वैली और DHA मुतासरीन और बैरिया टाउन के मुतासरीन की कहानी और फरियाद सुनते हैं, वहीं पर हम उन मुतासरीन की आवाज़ भी आप तक पहुंचाते हैं। मुल्क भर में जो बैरिया टाउन के मुतासरीन हैं, जो इस तरह के मुतनाज़ जो मुतासरीन हैं, यानी मुतनाज़ जो सोसाइटीज़ हैं उनके मुतासरीन हैं, जिस तरह उनकी ज़मीनें हथियाई जाती हैं, जिन पर उनकी घोटों के ऊपर कब्ज़ा किया जाता है, फिर वो सरापा एहतजाज हैं और वो एहतजाज भी हम आप तक पहुँचाते हैं। एक शख्सियत जो ख़ुद भी बैरिया टाउन और DHA की मुतासरीन की फ़हरिस्त में शामिल है और वो मुतासरीन के साथ कंधे से कंधा मिलाए खड़े हैं, वो डॉक्टर शफीकुर रहमान हैं। हमने पहली किस्त में STN ने आपको दिखाया था कि डॉक्टर शफीकुर रहमान को किस तरह विक्टिम बनाया गया, और आज की दूसरी किस्त में हम साथ आपको ये भी बता रहे हैं कि किस तरह मुतासरीन के हक़ के लिए डॉक्टर शफीकुर रहमान डट कर खड़े हो गए और उनको इंसाफ दिलाने के लिए भी वो मैदान अमल में हैं। सिर्फ़ अपने केस के लिए नहीं, या अपने सिर्फ़ एक मामले के लिए नहीं कि उनको माजी में क्यों इस तरह बुरी तरह विक्टिम बनाया गया था, बल्कि उन्होंने जब देखा कि हलकत खुदा इस वक्त कराची से लेकर पेशावर तक और लाहौर से लेकर ग्वादर तक कोई जगह ऐसी नहीं बची जो DHA और बैरिया के मुतासरीन जहाँ पे ना हों, उन मुतासरीन की आवाज़ बनकर खड़े हो गए हैं। मुख्तलिफ़ इदारों में जाते हैं, अदालतों में नज़र आते हैं, पेटिशन्स दायर करते हैं। इसी तरह जब मलिक रियाज़ को बरतानिया में मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरह की जो नाजायज़ ज़राए से दौलत, डर्टी मनी जो थी, उसका मुजरम करार देकर 190 मिलियन पाउंड्स का जब जुर्माना हुआ, तो यहाँ पे अदारों को जैसे सांप सूंघ गया हो, कोबरा सूंघ गया हो, बिल्कुल खामोश हो गए। किसी ने कोई कार्रवाई नहीं की। पैसा भी उनकी जो पर्सनल लायबिलिटी है, यानी उनका जो कर्ज़ है, ज़ाती कर्ज़ है, उसमें एक किस्त के तौर पे अदा किया गया, और अदा भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में किया गया। लेकिन अदारे टस से मस नहीं हो रहे कि पाकिस्तान की लूटी हुई दौलत, जिसमें नेशनल क्राइम एजेंसी ने अपनी प्रेस स्टेटमेंट में भी ये वाज़ेह तौर पर बताया कि यह पैसा हुकूमत पाकिस्तान का है, रियासत पाकिस्तान का है, लेकिन वो पैसा जब पाकिस्तान आता है तो वो पाकिस्तान को नहीं मिलता, बल्कि उस शख्स को मिलता है जिसके मुतासरीन की तादाद मिलियंस में है, लाखों में है, और उसका नाम मलिक रियाज़ है। और कोई नहीं बोलता तो डॉक्टर शफीकुर रहमान FIA तक भी पहुंच जाते हैं, अपनी कंप्लेंट फ़ाइल करते हैं और FIA को ये बताते हैं कि उस वक्त वाजिद ज़िया थे, उनको एड्रेस करके बताते हैं। आप ये स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वाजिद ज़िया को एड्रेस करके डॉक्टर शफीकुर रहमान ने यह इस्तदा की, यह दरख्वास्त की कि यह खुदा का वास्ता है, ये हुकूमत पाकिस्तान का पैसा है, रियासत पाकिस्तान का पैसा है, आम आदमी के टैक्स का पैसा है, जो मलिक रियाज़ यहाँ से मनी लॉन्डर करके ले गया था। ये डर्टी मनी करार दे दी गई। ये डर्टी मनी दरअसल तो ये पाकिस्तान का पैसा है, और ये मलिक रियाज़ के लिए डर्टी मनी थी, और ये पाकिस्तान का पैसा पाकिस्तान की आवाम पे खर्च किया जाए, उनकी सेहत पे खर्च किया जाए, उनकी तालीम पर खर्च किया जाए, उनके मंसूबे जो फलाह के मंसूबे हैं उनके ऊपर खर्च किया जाए, फ़ौज पाकिस्तान के दिफा को मजबूत बनाने के लिए खर्च किया जाए। लेकिन ऐसा ना हो कि हमारा जो दिफा का पैसा है वो किसी काले चोर के हाथ आ जाए। ये डॉक्टर शफीकुर रहमान की इस्तिलाह है जो वो अक्सर अपने व्लॉग्स में करते हैं, और वो काला चोर का जो लफ्ज़ है, जो टाइटल है, वो DHA और बैरिया टाउन और उसके मालिक मलिक रियाज़ के लिए ख़ास तौर पे इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जो DHA वैली की कहानी आप उनकी ज़बानी सुन रहे हैं और सुनते आए हैं, और हम मुख्तलिफ़ किस्तों में आपको ये बताते आए हैं कि किस तरह इन्होंने लोगों को जुल्म जबर का निशाना बनाया है। ख़ुद डॉक्टर शफीकुर रहमान उसकी एक मिसाल है। आपने पहली किस्त में उनकी ज़िंदगी का हवाला देखा कि किस तरह उनको कत्ल के मुकदमात में और दीगर जो हेनियस क्राइम्स हैं उनमें मुलव्वस किया, कोशिश की कि वो किसी तरीके से जेल में रहें, उनको सज़ा हो, कैपिटल पनिशमेंट हो, लेकिन जो झूठ होता है उसके कहते हैं पाँव नहीं होते। वो सब अदालतों में आकर साबित हो गया कि झूठ के मुकदमात बनाए गए थे। वो मुकदमात भी ख़त्म किए गए, ख़त्म तो होने ही थे ज़ारे, उन मुकदमात को वापस किया गया और फिर कार्रवाई हुई इसी माफिया के ख़िलाफ़। डॉक्टर शफीकुर रहमान आज भी आपको इस स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे हैं, और ये कहानियाँ, ये जो आप बीतियाँ हैं और ये जो रुदादे हैं, उनसे ज़्यादा बेहतर कोई नहीं बता सकता। आइए चलते हैं डॉक्टर शफीकुर रहमान के हवाले से, जो वो हमें बता रहे हैं कि किस तरह उनको विक्टिम बनाया गया था, और मुतासरीन की जो कहानी बता रहे हैं, ज़्यादा फ़िक्र दीगर मुतासरीन की कर रहे हैं। सीधा उनकी तरफ चलते हैं, उनसे ही बात करते हैं, उनसे ही जानते हैं कि आखिर ये सब माजरा है क्या। अच्छा, इस पे लोग जिच भी होते हैं, मेरे कई क्लास में जिच होते हैं। कल फादर आ जाए, वो मुझे कई दफ़ा कहते हैं। मैंने कहा बात ये है, देखो हम एक जो इलीगल एक्ट है उसको पॉइंट आउट कर रहे हैं ना, क्यों दिया हुआ अभी तुमने लाइसेंस, आज इन्वोक करो, ख़त्म करो उसको, आज उसको कैंसिल करो, रिवोक करो, लेकिन नहीं करते हैं। आई डोंट नो में क्या इनके दिलों में, इंक्लूडिंग जो प्रेजेंट आर्मी चीफ, इनके दिलों में कोई हमदर्दी नहीं है। या जो गया जनरल अनवर अली हैदर, शोधा की फैमिलीज की कोई हमदर्दी नहीं है। जो हमारे फौजी जवान हैं, NCOs और JCOs, जिनको प्लॉट हुए उनसे पैसे भी लिए, जो शोधा की फैमिलीज में उससे आधे पैसे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने दिए हैं।
through GHQ and Welfare Rehabilitation Directorate AG branch. कोई है जो ये जनरल की अदर नहीं एस्पेक्ट उनके नोटिस में मैं लाया हूँ, तो पिटिशन जनरल कमर बाजवा के नोटिस में लाया हूँ, लेकिन नहीं, कुछ भी नहीं किया उन्होंने आज तक। ठीक है, तो अब उनकी आम पाकिस्तानियों के लिए कोई अहमियत है, या जो जनरल पॉपुलेशन के अलॉटी हैं DHA वैली के फैक्ट्रीज, उनके लिए कोई हमदर्दी है जो इसको इतनी प्राइस पोस्ट पे लगा दी है। 2008 से लेके 2021 हो गया और 70,000 से ज़्यादा मुतासरीन हैं। जी लाख के करीब हैं, अभी तो देखें ना लाख के करीब हो गए, बहुत सारे वो कमर्शियल प्लॉट्स अभी भी अलॉट कर रहे हैं, अभी भी अलॉट कर रहे हैं। अभी नहीं आप सुनते रहते हैं कभी कभी, मैं कई वीडियोस देखी हैं कि वो बैलेटेड DHA होम्स, अनबैलेटेड DHA होम्स और अनबैलेटेड कमर्शियल प्लॉट और बैलेटेड, एक नया वहाँ उन्होंने फ्रॉड क्रिएट किया हुआ और रोज का झूठी वीडियोस आगे से वो चलवा रहे हैं। आज इसकी कीमत बढ़ गई है, DHA होम्स में 8 लाख रुपए में प्रॉफिट आ गया है, आप DHA होम का क्लेम विड्रॉ करें तो आपको 8 लाख रुपए मिल जाएगा 5 मरले का, और पता नहीं 7 लाख 10 लाख मिल जाएगा 10 मरले का DHA होम का। मतलब ये जो DHA विलास बने हुए हैं फेज 8 में ये सारे के सारे DHA विलास तख्त पड़ी फॉरेस्ट रिजर्व लैंड है, सरकारी स्टेट लैंड है, नाम DHA का रख के सारे के सारे 100% प्लॉट्स और विलास बेचे हैं। इसके हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट्स हैं इसकी, जो मलिक रियाज ने बेचे हैं। अभी बहुत सारे जो रिटायर्ड जर्नैल हैं, ठीक है, लेफ्टिनेंट जनरल्स रिटायर हुए हैं, जहाँ पे फेज 8 में DHO का पेट्रोल पंप है, उसके पीछे जो पहाड़ी है उसके ऊपर मल्टीपल जनरल्स के ना मल्टीपल लेफ्टिनेंट जनरल्स, ठीक है, उनको नहीं शर्म आती कि हम स्टेट लैंड पे फॉरेस्ट लैंड पे हम बैठे हुए और स्विमिंग पूल्स बना रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। इधर हमारे मुल्क में हालात देखें, गुर्बत देखें, ठीक है ना, बेरोजगारी देखें, महंगाई देखें, लोगों ने ऑन अदर साइड प्लेशियल पैलेसेस बनाए हुए हैं। भाई इनके पास क्या राइट है, या किधर से इनके पास ये हकूक आ गए? ये स्टेट लैंड फॉरेस्ट लैंड इंशाल्लाह ताला ये हम आवाम रिकवर करेंगे। हमारे पास सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं, 2210 एकड़ रख तक पड़ी का पूरा होना है, ठीक है, ऑर्डर है सुप्रीम कोर्ट का, ठीक है। उसके बावजूद देखिए ना, अगर बंदा बेशर्म हो जाए तो फिर तो कुछ नहीं हो सकता। इनके कॉन्ट्रैक्ट्स पर तो कुछ रोशनी डालें। ये कॉन्ट्रैक्ट आम बंदे को तो नहीं पता था ना कि DHA एक्चुअली आगे मतलब रियाज को पैसा दे देगा, तो ये बात इस पर थोड़ी रोशनी डालें। देखिए जब और प्रॉब्लमेटिक कॉज कौन सी है? अभी बड़ी मजे की बात है, 14 अगस्त 2016 को नहीं 2008 को जो FIR 172 है, जो मैंने भी आपको बताया, ये मर्डर केस जिसमें मैं डला हूँ, वो रजिस्टर होती है ऑन बिहाफ ऑफ DHA इस्लामाबाद, शौकत अली सिक्योरिटी सुपरवाइजर DHA, ठीक है। 13 अगस्त 2008 को मलिक रियाज लोन लेता है अभी बैंक से 13 करोड़ का, ठीक है। 2007 मार्च से लेके 2008 तक, 2007 से पहले मलिक रियाज की कोई हिस्ट्री नहीं लोन लेने की बैंक से, और 13 अगस्त 2008 के बाद भी कोई हिस्ट्री नहीं है कि मलिक रियाज ने बैंक से लोन लिया। सुनहरी बैंक से इसने 16 करोड़ रुपया लोन लिया है, इस्लामाबाद ब्लू एरिया ब्रांच है, और जो डॉक्यूमेंट सबमिट किए वो जाली थे, जाली मतलब उनकी वो इलीगल थे, बुकत ही नहीं थी, 16 करोड़ ले ली। जब हमने शोर डाला इसमें इंक्वायरी जो डिस्ट्रिक्ट सेशन इस्लामाबाद जनाब मजहर मिनाज साहब की कोर्ट में थी, उस पर इन्होंने रातों रात जमा कराकर सर्टिफिकेट कोर्ट में पेश कर दिया। अच्छा, ठीक है। फिर इसने इसी तरह बैंक ऑफ पंजाब से इसी तरह लोन लिए 75 करोड़, और वो भी अगेंस्ट जाली डॉक्यूमेंट्स जिनकी लीगली कोई वैल्यू ही नहीं है, ठीक है ना। फिर दोबारा भी बैंक ऑफ पंजाब से दिया, फिर इसने अपना घर मॉर्टगेज करके लोन लिया है, जो इसका G6 में घर है, G6 एम्बेसी रोड पे, ठीक है। उसके बाद 16 अगस्त को जॉइंट वेंचर एग्रीमेंट साइन हो जाता है बिटवीन DHA इस्लामाबाद, बेरी टाउन प्राइवेट लिमिटेड थ्रू मलिक रियाज, DHA was through Brigadier Javed Iqbal, administrator, and Habib Rafiq Private Limited through Zaid Rafiq, ठीक है।
اب ڈی ایچ اے ایکٹ اگر آپ دیکھیں, اکارڈنگ ٹو سیکشن 4 آف ڈی ایچ اے ایکٹ, بورڈ آف گورنرز ان میں ہے جو کہ ان کو ڈائریکشن دیں گے, جو کہ دے وڈ انویسیج آئیڈیاز. اور بورڈ آف گورنرز میں کمشنر راولپنڈی, کمشنر اسلام آباد نہیں بیٹھنا ہے. 2 کوآپٹیڈ ممبرز بھی ہوں گے جو ممبرز ہیں آف ڈی ایچ اے ہیں, 2 کوآپٹیڈ ممبرز ہیں. پھر باقی سیکرٹری جو پریزیڈنٹ ہے اس کا چیئرمین ہے وہ سیکرٹری ڈیفینس ہے, ٹھیک ہے. وائس پریزیڈنٹ اے جی ہے, ٹھیک ہے. اور جو وہ ہے سیکرٹری وہ ہے DGWNR. اور پھر نیچے جا کے ممبرز میں ایڈمنسٹریٹر ہے, سیکرٹری جو اس کا ہے ڈی ایچ اے کا, اور 2 کوآپٹیڈ ممبرز ہیں, CDA بھی ہیں, اور 2 کمشنر پنڈی اسلام آباد کے کمشنرز بھی ہیں. انہوں نے ڈائریکشن دینی ہے, پلاننگ دینی ہے, آئیڈیاز دینے کی, واٹس مطلب آؤٹ لائن دینی ہے, ٹھیک ہے. ایک آپ کو ایک وہ بلو پرنٹ دینا ہے کہ دس از واٹ وی انویسیج, دس از واٹ وی پلان, دس از واٹ وی تھنک اینڈ دس از واٹ شیل بی ڈن. انہوں نے وہ سارا روڈ میپ, ٹھیک ہے, وہ دے دینا ایگزیکٹو بورڈ کو. ایگزیکٹو بورڈ کا چیئرمین ہے ایڈجوٹنٹ جنرل, ٹھیک ہے. وائس چیئرمین ہے ڈائریکٹر جنرل WNR AG برانچ, اور پھر اسی طرح ایڈمنسٹریٹر ہے فلانٹ. یہ سیکشن 5 میں ایگزیکٹو بورڈ کی فارمیشن کا ذکر ہے, سیکشن 4 میں بورڈ آف گورنرز ہے. سیکشن 6 DHA ایکٹ 2013 میں لکھا ہوا ہے کہ جو ایگزیکٹو بورڈ ہے نا, اٹ ول آتھرائز ایوری تھنگ, پرچیز آف لینڈ, جوائنٹ وینچر, یو سی پروجیکٹ ایکسیکیوشن, دس دیٹ پلانٹ, اور ایوری تھنگ انڈر دا سن جو کہ DHA نے کرنا ہے, اٹ ول اونلی بی کنڈکٹیڈ آفٹر دی اپروول آف the executive board. Everything under the sun which DHA undertakes or will undertake to do. وہ کیا نہ بورڈ آف گورنرز کی آج تک میٹنگ ہوئی ہے, نہ سیکرٹری ڈیفینس نے رسپانسبلٹی لی ہے. یہ ایک اسٹیچو ہے, قانون ہے, لا آف دس لینڈ, لا آف لینڈ ہے, لیکن ناٹ فالوڈ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ, بلکہ ناٹ فالوڈ ایٹ آل, ٹھیک ہے. سیکشن 6 ایگزیکٹو بورڈ ہے, اس کی آج تک نہیں کبھی آئی کوئی میٹنگ, انہوں نے کوئی میٹنگ نہیں ہوئی. سیکشن 5 سیکشن 6 اپروولس, دیکھیں نا, وداؤٹ اپروول نتھنگ ہیپنس. اور انہوں نے ایک بھی کسی جوائنٹ وینچر کا اپروول نہیں ہے, وچ مینس کہ دے آر ورڈ اب انیشیو, دے آر ان لافل, ان فیکٹ فراڈولنٹ, وداؤٹ اپروول, ٹھیک ہے. اب آ جائیں کہ جوائنٹ وینچرز پہ. اچھا, 16 اگست کو انہوں نے جوائنٹ وینچر 2008 کو اپنا دیا. اکارڈنگ ٹو دا جوائنٹ وینچر ایگریمنٹ ڈیٹڈ 16 اگست 2008 بٹوین دا پارٹیز, پلان واز کہ DHA ویلی ول بی ایکسیکیوٹیڈ over 40,000 canals of land. Location exact نہیں دی, ٹھیک ہے. However, in 4 tranches of 10,000 canals each, یعنی کہ 10,000 کنال کے 4 فیزز میں DHA ویلی اناؤنس کی جائے گی. یہ جوائنٹ وینچر ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. 18 کو اشتہار آ جاتا ہے اخبار میں, اور اشتہار کس کی طرف سے تھا؟ صرف DHA اسلام آباد کی طرف سے. اب ویلی کی لوکیشن بھی راولپنڈی ہے, اسلام آباد نہیں ہے. ایک اور فراڈ, ٹھیک ہے. 5 اور 8 مرلے ملک ریاض نے یہ دیکھا تھا کہ جو چھوٹا انویسٹر ہے نا ان کو بھی لوٹو نا, بڑے تو لوٹ لیے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا اس نے پلان بنایا. اچھا, اس کو 2005-6 سے پتہ ہے کہ یہاں پہ تو ڈیم بننا ہے. اس نے اس ایفرٹ کو فیل کرنے کے لیے ڈیلے کراتا رہا ہے, کیونکہ اس کا اثر رسوخ شہباز شریف کے اوپر بھی تھا, اس کا اثر رسوخ نواز شریف پہ بھی تھا, اور بیوروکریسی میں تو ڈیپلی انٹرینچڈ ہے نا, وہ تو آپ سوچ ہی نہیں سکتے نا. اور ہماری بیوروکریسی بکتی بھی سستی ہے, ٹھیک ہے نا. پرویز الہی پہ بھی, پرویز الہی بھی جنگل یہ تخت پڑی والا جہاں بھی DHA ولاز بنے ہیں, جرنیلوں نے گھر بنائے ہیں, اس نے پیٹرول پمپ بنائے ہیں, اور سیکٹر ایف, سو کولڈ سیکٹر ایف, اور وہ کمرشل ایریاز بنائے ہیں. وہ سارے کا سارا اس کو پکڑا گیا تھا چودھری پرویز الہی.
اس کی بھی ساری ڈیٹیلز ہم نے سپریم کورٹ میں سبمٹ کی. تب بھی تو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ 2210 ایکڑ نیب نے اس کو کلین چٹ دے دی ہے پروفیسر علی. اس کیس میں نہیں دی. یہ کیس جو رخ تخت پڑی فارسٹ ریزرو والا کیس ہے نا, یہ ابھی بھی سپریم کورٹ میں ہم نے رکوایا ہوا پڑا ہوا ہے. اس نے اس کو وہ امپلائمنٹ کیسز میں کچھ میں دی ہے کلین چٹ. پہلے 2008 میں نیب نے ملک ریاض کو رخ تخت پڑی اور رخ لوئی پہ دونوں میں کلین چٹ دی. وہ ہمارے پاس ابھی بھی اویلیبل ہے وہ سرٹیفکیٹ. تو یہ 10-10 ہزار کی 4 ٹرانشز پہ یہ پروجیکٹ بنا تھا. 18 کو جب اشتہار آتا صرف ڈی ایچ اے کی طرف سے کوئی ذکر نہیں ہے کہ وہاں پر ان کے کچھ جوائنٹ وینچر ہے. اس کے اندر ایک ٹینٹڈ کرمنل ملک ریاض کا نام ہے, ایک اور ٹینٹڈ کرمنل زاہد رفیق کا نام ہے, ٹھیک ہے, ٹیکس ایویڈرز ہیں, ٹھیک ہے, کرپٹ ہے, منی لانڈررز ہیں, ٹھیک ہے نا. اور ملک ریاض پہ تو 190 ملین پاؤنڈز کی ریکوری آ گئی. ثابت ہو گیا کہ یہ ہیبیچول کرمنل ہے جس کے بعد پروسیڈز آف کرائم ہے, پروسیڈز آف لوٹ اینڈ پلنڈر ہیں, عام عوام کو لوٹنے کا کو جب ان کی زندگیوں کی جمع پونجی لائف ارننگز لوٹی ہوئی غریب لوگوں کی. ڈی ایچ اے ویلی کے کتنے امیر لوگ ہیں جو 5 مرلے اور 8 مرلے کا پلاٹ لے گا وہ کوئی امیر زیادہ ہوگا, ٹھیک ہے نا. مڈل انکم کے لوگ ہیں ساری زندگی. کئیوں نے وہ سیمنٹ کی بوریاں اٹھا کے 20-20 منزلیں چڑھی ہیں, ٹھیک ہے. کئیوں نے ادروائز ہارڈ ورک کیا ہے, وہ بیٹھ کے یہ جو ٹیبل جابس کر کے ہارڈ ورک کر کے ساری زندگی جمع پونجی جمع کی. وہ انہوں نے ڈی ایچ اے کے حوالے کی کہ پاکستان آرمی کا انسٹیٹیوشن ہے. حالانکہ ان کو نہیں پتا, اس وقت نہیں پتا تھا کہ پاکستان آرمی نے یہ ڈی ایچ اے نے اس کو ایک لائسنس دیا وہ اوپن لوٹو اپنے لوگوں کو, مڈل انکم لوگوں کو, لوور انکم لوگوں کو, ان دا نیم آف ڈیفینس فورسز. دیکھو کریڈیبلٹی پاکستان آرمی کی پیچھے استعمال ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اور جو اشتہارات سارے دیے گئے ہیں, اچھا اس میں کیا کیا انہوں نے 50,000 روپے 5 مرلے والے سے کہا ہے تم دو ایز کیا کہتے ہیں ایز ارنسٹ منی یا ایز کمٹمنٹ منی, اور میرے خیال 80,000 مانگا انہوں نے 8 مرلے والا سے. بے تحاشا دیکھیں یہ 6 لاکھ اور 8 لاکھ کا پلاٹ, ڈی ایچ اے کا نام, پاکستان آرمی, یہ تو ایک آپ ڈریم کم, ایک آپ کو خوبصورت جنت نظر آ جاتی ہے نا, ٹھیک ہے نا. کہ یہ تو میں شاید جنت میں اپنے لیے کوئی جگہ لے رہا ہوں. اور بہت عرصے بعد پتہ لگا جب ڈیفالٹ ہوا ڈی ایچ اے کا, ٹھیک ہے. 3 سال میں انہوں نے, ان کی کمٹمنٹ تھی نومبر 2011 میں انہوں نے ڈیولپ پلاٹس ڈیلیور کرنے تھے, ٹھیک ہے. ابھی آپ دیکھیں نومبر 2021 از فاسٹ اپروچنگ, قریب آ گیا ہے. 10 سال 3 سال کے کمٹمنٹ ٹائم تھا, 10 سال یہ اس کے اوپر یہ لیبس کر گئے, اور ان 13 سالوں میں تو انہوں نے کچھ ڈیلیور نہیں کیا. نہ اوپر سے سوائے اس کے دوچا ڈیم کی کنسٹرکشن میں ڈیلے کروایا ہے. ابھی بھی یہ ملک ریاض وہاں جو اپنے لوکل ذمہ دار ہیں نا, لوکل اس کے سیکورٹی گارڈ ہیں, ڈیلی پیڈ لیبرر ڈیلی ویجز, ان کے تھرو وہ کرتا ہے, وہاں پہ احتجاج کرواتا ہے, ٹھیک ہے. پرائیویٹلی لوگوں کے جعلی شناختی کارڈوں پہ اس نے عدالتوں میں کیس کروائے ہیں. ناظرین آپ نے تفصیل کے ساتھ ڈاکٹر شفیق الرحمان کو سنا. جو باتیں بھی کر رہے تھے دستاویزات کے ذریعے کر رہے تھے, ایویڈنس کے ذریعے کر رہے تھے. کوئی بات ایسی نہیں تھی کہ جس کا کوئی ایویڈنس نہ ہو, دستاویزات نہ ہو, اور غیر ذمہ داری کا کہیں بھی انہوں نے مظاہرہ نہیں کیا. چاہے سپریم کورٹ آف پاکستان ہو, ان کا موقف وہاں پر بھی سچ ثابت ہوا, چاہے ایف آئی اے ہو. اب ایف آئی اے کے ذمہ داران کے اوپر ہے کہ وہ کس طرح ڈاکٹر شفیق الرحمان کی اس کمپلینٹ کے اوپر ایکشن لیتے ہیں. اگرچہ انہوں نے ڈاکٹر شفیق الرحمان کو طلبی کا نوٹس تو ضرور دیا ہوا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اگر وہ خود اپنی ورکنگ زیادہ بہتر کریں گے, ڈاکٹر شفیق الرحمان تو یقیناً ہر فورم پر جا کے ایویڈنسز دیتے ہیں اور وہ دستاویزات کے ساتھ بات کرتے ہیں, لیکن اب اداروں کا کام ہے کہ وہ کارروائی کریں, ایکشن میں آئیں. اور ڈاکٹر شفیق الرحمان کو تو ضرور وکٹم بنایا گیا, لیکن ڈاکٹر شفیق الرحمان اب یہ چاہتے ہیں کہ اور پاکستان میں جو متاثرین ہیں ان کو اس طرح وکٹم نہ بنایا جا سکے, اور ان کو متاثرین کی فہرست سے نکالا جا سکے, اور ان کو ان کے حقوق دلوائے جا سکیں. ایس ٹی این آپ تک اس طرح متاثرین کی کہانیاں اور ردادیں پہنچاتا رہے گا. ایس ٹی این دیکھنے کا بہت شکریہ.